کیا کہنا ہے؟ کوئی نہیں. بس یہ لائن آپ نے پڑھنی ہے دیوانوں کی طرح. بولیے سرکار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. سید ابرار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ہاں بولیے سرکار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. سید ابرار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ہاں بولیے سرکار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. سید ابرار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. اور مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ. مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ. مائیں ہوتی ہی مومنوں کی ہیں. کیوں قبلہ مائیں ہوتی ہی مومنوں کی ہیں. کچھ لوگ تو وہ بھی ہیں جو اپنی ماں کا سرے سے انکار کر دیتے ہیں, اور وہ سنی ہے جو گج بج کے کہتا ہے مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ. مومنوں کی ماں ہے اماں عائشہ. ارے بنت یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ہاں بنت یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. جی بنت یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. بنت یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. اور لے کے کاندھوں پر چڑھے وہ غار سور. لے کے کاندھوں پر چڑھے وہ غار سور. لے کے کاندھوں پر چڑھے وہ غار سور. لے کے کاندھوں پر چڑھے وہ یار سور. ارے ان کے یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ایسے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر پڑھیے. ان کے یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ہاں ان کے یارے غار جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. قبلہ بڑا ہی قابل غور شعر. کیا ہی خوب شعر لکھا. ہاں دو ہے پہلو میں تو دو داماد ہیں. نعرہ تحقیق حق چاریا. نعرہ تحقیق حق چاریا. دو ہے پہلو میں تو دو داماد ہیں. دو ہے پہلو میں تو دو داماد ہیں. اب سنی ماں کا لال دونوں ہاتھوں اٹھا کر بولے گا کیا کہ ان کے چاروں یاروں جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ان کے چاروں یاروں جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ہاں ان کے چاروں یاروں جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. ان کے چاروں یاروں جیسا کون ہے؟ کوئی نہیں. اور میرے بابا جی خادم حسین رضوی نے فرمایا تھا کہ دور دور کتے ہو مالکانو ہی پہ گئے ہو. اسی ضمن میں ایک شعر کیا لکھا گرا کر رہا ہوں, سنیے گا. ہاں سارے جہان دی لعنت تسی اپنے منہ تے لے گئے ہو. یہ صحابہ کے منکروں کو کہہ رہا ہے کیا کہ سارے جہان دی لعنت تسی اپنے منہ تے لے گئے ہو. او پاک صحاب دے بارے او دسیو کی گلاں کہہ گئے ہو. صدیق عمر عثمان علی تے پونکو او در در کتیوں مالکانو پہ گئے ہو. ارے ان کے چاروں یاروں جیسا
नारे तहकीक, नारे तहकीक, नारे तहकीक। असी एक बाबे दे उर्स से बैठे हैं ते बाबा भी हो जेड़ा मर्द जेड़ा हजूर सुल्तानुल आरिफीन कुदवतुल सालिकीन बुरहानुल वासिलीन शोरकोट दे टिब्बियां च रहने वाले झंग दे शहनशाह भी यही गल फरमाइए, हाथ मर्दां दे आई मुश्किल दी कुंजी यारो, हाथ मर्दां दे आई। ये मर्द बैठे हैं, इनके दरबार पे अगर किसी ने दुआ मांगी है तो वो बोले जरा सुभान अल्लाह। अंदर जाके जिसने दुआ मांगी है वो सच बोल के बोले सुभान अल्लाह। इनके दरबार पे अंदर जाएं, दुआ मांगें, दुआ मांगने के बाद फिर आपका शजरा जो ऊपर लिखा हुआ वो पढ़ें, फिर उसके बाद आप इनकी तख्ती पे देखें, जहां नाम लिखा ना वहां नीचे लिखा हुआ है एक बाबे मर्द का शेर। उन्होंने भी अकीदे की पासदारी करते हुए ये कहा है, अल्लाह मोहम्मद। वाह वाह वाह, क्या बात। अच्छा लोग कहते हैं कि जेड़ा नहीं हैगा जंडियाला शेर खान ला सैयद, लोग कहते हैं, पर मैं आख्या तुसी जंडियाले शेर खान सैयद नूं वेखिया ही नहीं, तुसी मन्निया की तुसां ते वेखे आखे की आखे लोकां ते ट्रालियां पिछे उन्हां दे शेर लिखे हुए ने। मैं आख्या की आखे लोकां लिखिया होया वारसा ना कर मान वारसां दा रब बेवारसा करके। मैं आख्या होर की लिखिया ए ट्राली ट्रैक्टरां तो छड्डो, ए ते जेड़े फेरी वाले बंदे ने इन्हां ने तो जनाब किश्तां भराइयां ने। मैं आख्या की भराइयां आखे ना आख्या काफ कक्कां दियां कुलियां रहन खड़ियां, चुनेदार हवेलियां टहंदियां ने, जिथे मौत नमानी ने लाए डेरे, हथी लगियां मेहंदियां भी सजनों लैंदियां ने। औखे सौखे वक्त बंदा भोग लैंदा है। कारी साहब गल्ला याद प्यारे आ मैं क्या बस तू इन्नी बड़िया जंडियाले शेर खान दा सैयद। मैं क्या उन्हें अकीदे ते पैरा भी दिता है। जंडियाले शेर खान दे सैयद वारिस शाह फरमाया, चारे यार नबी दे चारे गोहर। इत्थे रख बोलो नारे तहकीक। मैं नारा लासा जी लासा इंशाअल्लाह लासा, पर ऐ ते सुनो ना, चारे यार नबी दे चारे गोहर जेड़े आपो अपनी गुनी सहिंदड़े नी, जेड़ा इना चोवां दे विच फर्क पावे ओ धूड़ो ही हजूर दे गंदड़े नी। अबू बकर उमर उस्मान अली दे सदके बख्श मौला, वारिस शाह दे फेल जमदड़े नी। नारे तहकीक। हुन दिल इथों करे ते बोलिया जे अल्लाह मुहम्मद चार यार। नहीं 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 इंज नहीं इंज नहीं ओए इंज नहीं इंज नहीं। कबर च जान तो पहले मान लीए ओ ठीक है, कबर विच जाके ते मनना क्यों? हजूर सुल्तानुल आरिफीन ज़ुहदुल अंबिया पाक पतन दे वाली गंजे शकर आपने कहा है, देख फरीदा मिट्टी खुली मिट्टी उते मिट्टी डुली मिट्टी हसे मिट्टी रोवे अंत मिट्टी दा मिट्टी होवे। जिन्ना पाक पतन शहर दी गड्डी वेखिए बोलो सुभान अल्लाह। तुसा गड्डी वेखी है, मैं दुआ करांगा हजूर किबला बाबा जी मियां सरकार दा सदका तुसी मुहर्रमा विच चले जाओ पाक पतन, फिर लैन लगी होवे असी भी विच लग जाइए। एक लैन इत्थे लगदी है, एक लैन मैदान माशर च लगनी है, जिदा नक्शा आला हज़रत ने खिंचे है। ते मैं सादे लफ्ज़ां च इंज पढ़ देना, मीम जाने ऐन जाने। मीम से मुराद नहीं, सारे नहीं बोले, नौकर जो है। मीम से मुराद आइन से मुराद मैनू पता सी ना सारे यही कहना क्योंकि सिखाया ही है गया वे। पर देखो अकीदा आला हजरत दा, अब अल्लाह क्या फरमाते हैं, आइन से मुराद क्या है? हजरत अबू बकर का नाम है अब्दुल्ला। हजरत अबू बकर का जो नाम है वो क्या है? हाँ, आप फरमाते हैं आइन से उमर। जेड़े जागते बैठे हो, आइन से अब्दुल्ला, आइन से उमर, आइन से उस्मान, आइन से अली। हुन बोलो नारे तहकीक, नारे तहकीक। अच्छा, मैं उसे नारे ते आ रहे हैं जी, उसे नारे ते की मैं जी गल कर रहा। मीम जाने ऐन जाने लैन जाने हुसैन जाने। हजूर बिस्मिल्लाह भाई देखें मर हम सब ने जाना, मर जाना कि नहीं? जेड़े बंदे को कोई स्टाम्प पेपर है मैं नहीं मरना, ना बोले। मैं उसे गल देंगा, वेख फरीदा मिट्टी खुली मिट्टी उते मिट्टी डुली मिट्टी हसे मिट्टी रोवे अंत मिट्टी दा मिट्टी होवे। ना कर बंदिया मेरी ना है तेरी ना है मेरी, 4 दिना दा मेला दुनिया फिर बन जानी मिट्टी दी ढेरी।
تے مٹی نال نہ دھوکھا کر تو بھی مٹی ہے بھی مٹی ذات پات دی گل نہ کر تو میں چودھری میں چیما میں چٹھا میں بٹ میں ملک نہ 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 ذات پات دی گل نہ کر تو ذات بھی مٹی تے تو بھی مٹی ذات صرف خدا دی اچھی باقی سب کچھ مٹی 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 ہن بولو اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید یا فرید حق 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 فرید آپ تسی اٹھے ہو جننے بندے آئے ہو نا جننے بندے ایتھے آئے ہو جننے بندے ایتھے آئے ہو اللہ پاک پتن لے جائے محرمہ اچ حق فرید بابے بہشت کھلے بابے بہشت اللہ کرے ساڈے نصیب بھی کھلن اسی او دے وچوں انج لنگی جویں پل صراط لنگنا ہے وچوں لنگ جائیے اللہ انہاں بندیاں چ نام لکھ لے جنہ بغیر حساب وچ جنت وچ جانا ہے ہن میں جڑی گل کر لگا پھر بولیا جے حق فرید یا فرید ایتھوں جے دل کرے تے پیر جی ایک گل کیتی ہے بابا فرید الدین مسعود گنج شکر تے آپ ہی لکھیے تے آپ پڑھیے انہاں کولوں لے کے میں تانوں تحفہ پیا دینا جنوں تحفہ قبول ہوئے رکھ لیا جے نہیں تے موڑ کے ڈول مینوں دے دیا جے میں جیب وچ پا کے نال لے جاں گا کسی اور شہر سناواں گا میں جڑا گل کر لگا حضور بابا فرید الدین مسعود گنج شکر چاچا جی آ فرماندے نے رکی سکی کھا فریدا ٹھنڈا پانی پی اوے رکی سکی گھا فریدا ٹھنڈا پانی پی ویکھ پرائیاں چوپڑیاں نہ ترساویں جی اوے روٹی میری کاٹ دی تے لاندی میری بھوک کھادیاں جنہاں نے چوپڑیاں سین گیا ہے دکھ پرے خزانے رب دے فریدا نیوایوں کے لٹ اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حق فرید حق فرید حق فرید حق فرید نعرہ تحقیق اے نعرے نو جنہ بھی دل کری نا کلی پا کے بندہ ایتھے تمہانا پا سکدا ہے اوے اسی تے بابیاں دے نوکر ہوئے جیڑا بابیاں دا نوکر بولے سبحان اللہ میں حضور قبلہ علماء توجہ کر لیں گے اے نام ہی کرن نا سمجھ تانوں آ جائے گی اے نام ہی کرن تے کام چل جائے گا تہاڈی توجہ ہو گئی تے ول ہو جائے گی او چول ہوندے نے جنہاں دے بابے نہیں ہوندے او چول ہوندے نے جنہاں دے بابے نہیں ہوندے جیڑا بابیاں دا نہ ہوئے او بھی چول ہوندا ہے او ایک کوڑ کینی بیٹھی ہے نا جیلم دے وچ نکے جے کمرے وچ بیٹھ کے شتیر نو جفا مار کے بیٹھی ہے آندی بابے شے کوئی نہیں کی آندے نے انہوں آ کے وہ خواہ خواجہ محمد عثمان داؤد سو رہا ہے جب ایکھو آ کے کی شے ہو رہی ہے پھر آندھا بابے شے کوئی نہیں میں کہا حضور قبلہ بابا جی پیر بلے شاہ صاحب دا بھی سال ہویا کنہ دا نہ لیا میں جنہ شہر قصور دا فلودہ کھادا مسکرا کے بولو سبحان اللہ میں پھر کھوا دیاں گا جو کوئی آکھے گا تے میں گل یہ سنانا چاہنا تاکہ تہاڈا منہ میٹھا ہو جائے تے گل سمجھ آ جائے کیونکہ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر تو بعد جے شہر قصور تو مڑ کے داتا صاحب سلام نہ کیتا تے چس نہیں آنی اے سنو بابا پیر بلے شاہ قصوری بلا کی فرماندے نے ایتھے میں سارے تسی تے بیٹھے سارے ہی نوکر ہو نا جی سارے بابیاں دے بھی تے جن اے بابے سانو لے کے جاندے نے حضور دی بارگاہ چ جیڑا بابا حضور دی بارگاہ چ نہ لے کے جاوے او بھی بابا ہوندا ہے وہ بھی کوئی بابا ہوندا ہے اے بابیاں کو لان دا مقصد ہے ہوندا ہے ایتھے ویڑا سجان دا مقصد ہے یہ انہاں بابیاں ساڈی باں پھڑ کے حضور دی بارگاہ چ لے گئے نے ہیں اے بابے سانو پھڑ کے حضور دی تے جڑا اس رات ہوتے گا ان پھر بابے بھی پوچھن گے تے سرکار بھی پوچھن گے اے جڑی گل کرنا چاہنا حضور قبلہ بابا جی پیر بلے شاہ صاحب آپ نے بڑی کمال دی گل لکھی آپ نے فرمائی نہ پھلاں دا پہلے ارک بنا انہاں ارکاں دا پھر کڈ دریا دے وچ پھر ڈبیاں لا مچھیاں وانگر رج رج نہ پھر بھی بلیا تیری بو نہیں مکنی پہلا اپنی میں مکا ہتھا کے بولو اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اچھا حضور قبلہ بابا جی اسی کیوں بابیاں کو جانے ہیں جی اسی کیوں
ਬਾਬਿਆਂ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੀਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਦੋਂ ਵਿਸਾਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਸਾਡੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬਾਬੇ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਆਂਦੇ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਆ ਨਹੀਂ ਬਾਬੇ ਦਾ ਮੁਖੀ ਵੇਖ ਆਈਏ, ਜਿਉਂਦਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਦਮ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ, ਪੇੜੇ ਦਮ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਫੂਕ ਮਾਰਦਾ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਰਾਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਬਾਬਾ ਬੜਾ ਚੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਚਲੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫੌਤ ਹੋਇਆ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਮੁਖੜੀ ਵੇਖ ਆਈਏ। ਸਾਡੇ ਇਲਾਕਿਆਂ 'ਚ ਵੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਫੌਤਗੀ ਹੋਈ ਜਾਂਦੀ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਮੰਜੀ ਕੋਲ ਆ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਵੰਨ ਸਵੰਨੀਆਂ। ਇਹ ਹਜ਼ੂਰ ਕਿਬਲਾ ਪੀਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਦੋਂ ਵਿਸਾਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਤੇ ਕਈ ਹਿੰਦੂ ਤੇ ਸਿੱਖ ਔਰਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਪੀਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਕੋਲ ਖੜੀਆਂ ਹੋ ਕੇ ਆਖਣ ਲੱਗੀਆਂ, ਨਹੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਉੱਚਾ ਤੇ ਸੁੱਚਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੁਮੇ ਦਾ, ਅੱਜ ਇਹ ਦਿਨ ਮੰਗਲ ਦਾ। ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਉੱਚਾ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੁਮੇ ਦਾ, ਅੱਜ ਇਹ ਦਿਨ ਮੰਗਲ ਦਾ। ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਤੇ ਉੱਚਾ ਤੇ ਸੁੱਚਾ ਘਰ ਹੈ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ। ਇਹ ਸੈਯਦਾਂ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਮੰਗਲ ਨੂੰ ਫੌਤ ਹੋਇਆ। ਜੇ ਜੋ ਐਡਾ ਚੰਗਾ ਬਾਬਾ ਸੀ, ਮੰਗਲ ਦੀ ਬਜਾਏ ਜੁਮੇ ਨੂੰ ਫੌਤ ਹੁੰਦਾ। ਪੀਰ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕੰਨੀ ਪਈ ਗੱਲ, ਆਪਨੇ ਮੁਖੜੇ ਤੋਂ ਲਾਈ ਚਾਦਰ, ਕਫਨ ਚੋਂ ਮੂੰਹ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਕਮਲੀਏ ਰੋਲਾ ਨਾ ਪਾ, ਘਰ ਟੁਰ ਜਾ, ਅਸੀਂ ਜੁਮੇ ਨੂੰ ਫਿਰ ਫੌਤ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ। ਆਪੇ ਪਾਈਆਂ ਕੁੜੀਆਂ, ਆਪੇ ਹੀ ਪਾਈਆਂ ਕੁੜੀਆਂ, ਆਪੇ ਖਿੱਚਨੇ ਡੋਰ, ਸਾਡੇ ਵੱਲ ਮੁਖੜਾ ਮੋੜ, ਅਰਸ਼ ਮੁਨੱਵਰ ਬਾਂਗਾ ਮਿਲੀਆਂ, ਮੱਕੇ ਪੈ ਗਿਆ ਸ਼ੋਰ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਅਸੀਂ ਮਰਨਾ ਨਹੀਂ, ਮਰ ਜਾਵੇ ਕੋਈ ਹੋਰ। ਹੁਣ ਬੋਲੋ ਨਾਰੇ हैदरी। नारे तहकीक तो बाद नारा हैदरी लांदी चस्की बड़ी है। मैं पढ़ता हूँ जी इंशाल्लाह, जे कचहरी लम्बी ना हो जाए सनाखन पेश करते हैं भाई इमरान चिश्ती साहब, आप नात पेश करेंगे, आप तशरीफ लाएं। नारे हैदरी फिक्के अंदाज नाल जिन्हें लाना मुखड़ा थले कर लवे, मैनू ओदा मुखड़ा देखण दी लोड़ ही कोई नहीं। जेड़े बंदे नू इत्थे ते सारे नौकर ही बैठे ने ना, ए सारे ही नौकर ने। मैं उंजी गल कर रहा, जेड़े बंदे नू अली दा जिक्र सुनना चंगा नहीं ना लगदा, मैनू ओदे मुखड़े ते कन चंगे नहीं लगदे। ओ भी कोई मुंह है जिदे कन चलीदा ना पवे तो ओदा मुखड़ा खिले ना। नारे हैदरी। अल्लाह नजर ना लगे तुहानू बड़े सोहने पे लगदे जे। अली पाक दा ना कोजा बंदा लैंदा ही नहीं, ते जे ले लवे ते सोहना बड़ा हो जांदा है। नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे गौसिया। वेखो जी इत्थे 11वीं शरीफ भी हुंदी है, छठी शरीफ भी हुंदी है, महीने बाद भी लंगर हुंदा है ते साल बाद भी हुंदा है। जिन्ना अज खादा है सच्ची माशाअल्लाह माशाअल्लाह, मैं अजे खाना है पर मैं हाथ पहले ही चुकिया है। इहदे च मुस्कुराने वाली गल है, असीं खाने लंगर आ। ਉਹ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹੱਲੇ ਚ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਆਂਦੇ ਜੀ ਇਹ ਲੰਗਰ ਕਿਉਂ ਪਕਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਕਿਉਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਐਵੇਂ ਕਰ ਛੱਡਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਿਚਾਰੇ ਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਸੀ, ਗਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਮਾਈ ਨੇ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਟੂਟੀਆਂ ਫੂਟੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਜਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਥੋੜੀ ਖੀਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਪਕਾ ਕੇ ਵੰਡਦੀ, ਉਹ ਮਾਈ ਨੇ ਵੰਡੀਆਂ ਸਨ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ 3 ਖਾਲੀ ਪਈਆਂ ਸਨ, ਚੌਥੀ ਖਾਂ ਦੇ ਸਨ। मैं ना वेख्या जो उन्होंने मुछां छुछां साफ सूफ हो गई ना, ते इंज करके मैं क्या चाचा आंदा हाँ काका, मैं क्या तू ते ना लंगर खाई दा नहीं, ते घुट के मेरी मां आंदा तेनों आख्या सी पकाई दा नहीं है गल करने वाली। मैं क्या अच्छा पकान दी वारी आ जाए ते पैसे नहीं लाने, खान दी वारी आ जाए ते लब लेना। इत्थे जेड़ा बंदा लंगर पकांदा भी है ते खांदा भी है, इत्थे रख के नाराए गौसिया, नाराए गौसिया। देखे मुस्कुरा के जिक्र हो जाए वो अच्छा होता है, हैं? ते वैसे भी असी नारा गौसिया खाली असी नहीं लांदे। इत्ते सुल्तानुल आरिफीन कुदवतुल सालिकीन बुरहानुल वासिलीन झंग दे शहनशाह भी गल कीती, उन्हें क्या बगदाद शहर दी की ये निशानी, उच्चियां लमियां चीरां हूं, ऐ तन मेरा पुरजे पुरजे जिउं दरजीदियां लीरां हूं, इन्हां लीरां दी गल कफनी पाके मैं रल सां संग फकीरां हूं, बगदाद शहर दे टुकड़े मंग सां, कर सां मीरा मीरा मीरा। नाराए गौसिया, नाराए गौसिया। नहीं ए 2-4 चिट्टी दाढ़ी वाले बाबे भी दोवें आ चुके ने, इन्हां लंगर खादा है, जिन्हां खादा है इंज ते ना करो, एक चुको एक बनदा है ते 2 चुकीए ते 11वीं वाले पीर दे नां दे नाराए गौसिया, नाराए गौसिया। मोहतरम जनाब मोहम्मद इमरान चिश्ती हजूर के दीवानों को रसूलुल्लाह की नात सुनाएंगे।